मेरी बहन शादी के बाद बहुत गोरी चिट्टी और मोटी हो गई थी। बहन से राज पूछा तो कहने लगी, तेरे जीजा मेरा ख़ास मसाज करते हैं। मैंने कहा मुझे भी करवाना है वो ख़ास मसाज। मेरी बहन हंसने लगी। फिर एक रोज़ तन्हाई पाकर जीजा से फरमाइश कर डाली। फिर जीजा ने मेरे साथ, मैं अपने बहनोई के सामने बैठी थी, उससे ऐसी मदद मांग रही थी जो उसे बेयकीनी में मुब्तला कर रही थी। मेरा बहनोई मुझे गहरी नज़रों से देख रहा था। मेरे हंसते हुए बोला, तुम्हें ये बात किसने सिखाई? तुम बहुत नासमझ हो, तुम्हें अंदाज़ा ही नहीं है क्या मांग रही हो। मैंने अपने बहनोई से ऐसा सवाल कर लिया था जो उसे भी हैरत में मुब्तला कर रहा था, जबकि मेरे अंदर बेचैनी सी भरी हुई थी। मेरे बहनोई ने पहले तो बात को मजाक में उड़ाया, मगर मेरी संजीदगी देखकर वो भी चौंक गया। कहने लगा, जो तुम चाह रही हो वो आसान नहीं है, तुम अभी सच से नावाकिफ हो। मैंने कहा, मुझे बस अपनी बहन जैसा बनना है, मुझे भी वैसा कर दें। मेरा बहनोई सर पकड़कर बैठ गया। कहने लगा, तुम्हारी बहन मेरी बीवी है, तुम्हें रिश्तों की समझ नहीं है, तुम अभी नादान हो और कम उम्र हो, इसलिए समझ नहीं पाओगी तुम जो मांग रही हो वो कितना जिल्लत अमीज़ हो सकता है। मैं अपने बहनोई की बात नहीं समझी। मैंने तेज़ी से कहा, मैं सब वो करने के लिए तैयार हूँ जो मेरी बहन ने किया, मगर अब मैं पीछे नहीं हटूँगी। मेरी गंदगी रंगत और कमज़ोर नाजुक सरापा मुझे अब अच्छा नहीं लग रहा था। मेरी बहन की शफाफ गोरी रंगत और बड़ी बड़ी जिसामत मेरी आंखों में बस गई थी। हर एक के मुंह से अपनी बहन की तारीफ़ें सुन सुनकर मेरा दिल मुझे उकसाने लगा था, मैं भी वैसे ही बन जाऊं। मेरी बहन का बताया राज मेरे दिल में कुब गया था। मैं बहनोई के सर पर सवार हो गई। हालांकि मेरी बहन ने मुझे दोस्त समझकर एक बात कह दी थी, मगर मैं तो उसके शौहर के पीछे ही पड़ गई थी। मेरा बहनोई बोला और कहने लगा, अभी तो मेरी शादी को बमुश्किल 2-3 माह हुए हैं। तुम्हारी बहन को पता चला तो वो मुझसे नाराज़ हो जाएगी और तुम्हारे घर वाले क्या सोचेंगे, ये कैसा दामाद है जो अपनी साली को हुई। मेरे बहनोई ने मुझे समझाने की कोशिश की, मगर मैं कुछ सुनने को तैयार ना थी। मैंने अपने बहनोई से ज़िद की और इल्तिजा लहजे में बोली, मैं हर बात और हर मुलाकात को राज में रखूँगी, किसी को कुछ नहीं बताऊँगी, मेरे घर वालों को भनक तक नहीं पड़ेगी। मेरी बात पर बहनोई पर सोच नज़रों से मुझे देखने लगा और उसकी नज़रों में भी मेरे नाजुक सरापा पर थी। मैं भले कम उम्र थी, मगर हमेशा सबसे सुनती रही थी कि मेरा जिस्म बहुत खूबसूरत है, जो लड़कों को अपनी तरफ माइल करता था। और इस वक्त अपने बहनोई के सामने मैं दुपट्टे से आज़ाद बैठी थी। मेरा बहनोई मेरे कमसन हुस्न से नज़रें चुरा रहा था, इसलिए भी मज़ीद ज़ब्त करना मुश्किल हो रहा था। कहने लगा कि ठीक है, मैं तुम्हारी बात एक शर्त पर मानूंगा, तुम जो चाहती हो वो मैं तुम्हें दे दूंगा, मगर इसके लिए तुम्हें 1 महीने मेरी हर बात माननी होगी और मुझे खुश करना होगा। मैं फ़ौरन मान गई। मेरी आंखों में चमक उठी थी। 1 महीने तक तो कोई मायने नहीं रखता था। मैं बहुत हसीन परस्त थी, मुझे बस खूबसूरती चाहिए थी। मेरा बहनोई पुरअसरार अंदाज में मुस्कुराया और मेरा हाथ थाम लिया। कहने लगा, बाद में पछताना मत, क्योंकि ये तुम्हारी ही ज़िद है, वरना मैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं चाहता था। मैंने कहा, मैंने किसी की शुक्रगुजार रहूँगी। मैं अपने बहनोई की एहसानमंद हो रही थी। वो हंसने लगा। सच जाने बिना मैं खुश होती जा रही थी। ये नहीं जानती थी कि मैं अपनी कम उम्री और नासमझी में क्या मुतालबा कर बैठी थी, जबकि मेरे बहनोई की शातर नज़रें मेरे वजूद का तवाफ कर रही थी। फिर वो अचानक मुझसे बोला, तुम्हारे पास पीछे हटने का कोई रास्ता नहीं बचेगा। इसके बाद चाहे तुम चीखो चलाओ या पैर पकड़ो, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। इसीलिए पहले से सोच समझ लो, फिर किसी रोज़ मुनासिब वक़्त देखकर तुम्हारे पास आऊँगा। मेरा बहनोई जल्दी में था, जबकि मेरा बस नहीं चल रहा था। उसी वक़्त अपना आप अपने बहनोई के सामने खोल कर रख देती, मगर घर पर सब मौजूद थे। मेरा बहनोई हाथ धोने के बहाने कमरे में आया था और अब मुझे इशारे करता कमरे से निकला। बाहर मेरी बहन हंसती खिलखिलाती बातें कर रही थी। मेरा बहनोई भी जाकर मेरी बहन के पास बैठ गया
और मुस्कुराते हुए उसे देखने लगा। मैं मसरूर सी बाहर निकली तो मेरे कदम ज़मीन पर नहीं पड़ रहे थे। जल्द मेरे दिल की मुराद बराने वाली थी। मैं अपने मंगेतर को एक अच्छा तोहफा देना चाहती थी। मेरा मंगेतर बहुत संजीदा मिजाज और लिए दिए रहने वाला लड़का था। मुझे लगता था कि मैं अपने मंगेतर को पसंद नहीं थी, और अब मैं सोच चुकी थी कि मैं अपने बहनोई की हर बात मानूंगी और अपने मंगेतर को खुश करूंगी। जब से मेरे बहनोई ने मेरी बात का मान रखा था, मुझे और भी अच्छा लगने लगा था। जब तक मेरी बहन और बहनोई घर पर रहे थे, मैं खाने पीने की चीज़ें उठा कर अपने बहनोई को पेश करने लगी और खुश दिली से मुस्कुराकर बातें करने लगी। मेरी बहन ने हंसते हुए कहा, शुक्र है नईमा को भी अपना बहनोई पसंद आया, वरना मैं तो परेशान थी कि मेरी बहन कभी मेरे शौहर को अपना बहनोई कबूल नहीं करेगी। मैं अपनी बहन की बात पर चमक गई और बहनोई के बारे में जो बातें की थी उन पर शर्मिंदा होने लगी। मेरा बहनोई भी टर्न कर मुझे देख रहा था। मुस्कुराकर पूछने लगा, ऐसा कैसे हो सकता है कि मैं नईमा को पहले पसंद नहीं था, हालांकि मुझे तो लगा नईमा को मैं बहुत अच्छा लगता हूँ। मेरा बहनोई मुझे जिस बात का इशारा दे रहा था, मैं उस पर शर्मिंदगी से नज़रें चुरा गई थी, जबकि मेरी बहन अपने शौहर की बात नहीं समझ पाई और सादगी से कहने लगी, मेरी शादी पर नईमा बहुत परेशान थी। कई रोज़ तक रोती रही और उसे इस बात पर गुस्सा था कि उसकी बहन एक अनजान मर्द अपने पास लेकर जाएगा और वो अकेली रह जाएगी। मेरी बहन हंस हंस कर मेरी बेवकूफ़ी बता रही थी, जबकि मेरा बहनोई मुझे मुस्कुराती नज़रों से देख रहा था। फिर अचानक कहने लगा, अब अपनी बहन से पूछ लो, अब तो मैं उसे शायद तुमसे भी ज़्यादा अच्छा लगता हूँ। मेरी बहन हंस पड़ी, मगर मैं घबरा गई क्योंकि मेरे दिल में चोर था। मैं नहीं चाहती थी मेरी बहन को ये राज पता चले कि मैं चुपके चुपके अंदर ही अंदर अपने बहनोई से क्या मुतालबा कर रही थी। मुझे यकीन था मेरी बहन मुझे कभी माफ़ नहीं करती। मेरे लिए तो एक छोटी सी बात थी, मगर यकीनन मेरी बहन को ये सब बिल्कुल अच्छा ना लगता कि मैं उसके शौहर पर डोरे डाल रही थी। उस रोज़ तो बहन और बहनोई हंसते बोलते कुछ देर बाद घर से चले गए, मगर उसके बाद बेचैन सी रहने लगी थी। हर वक्त इंतज़ार करती रहती कि कब मुझे मौका मिलेगा और मैं अपने बहनोई से खुफिया मुलाकात करूं। मेरा बहनोई भी अक्सर फ़ोन करके मुझसे पूछता कि घर पर सब मौजूद हैं या फिर तुम अकेली हो। मैं जानती थी वो भी मुंतज़िर था। कहने लगा, मैं जल्द अज जल्द तुम्हारी ख्वाहिश पूरी करना चाहता हूँ, क्योंकि मैं बैरून मुल्क जाने का प्रोग्राम बना रहा हूँ। मेरे कागजात तकरीबन तैयार हैं, कुछ खबर नहीं मैं कब अचानक बाहर चला जाऊँ, तुम्हारी ख्वाहिश अधूरी रह जाएगी। मैं ये सुनकर घबरा गई। मेरे पास वक़्त कम था, मैं अपने बहनोई को हाथ से जाने नहीं दे सकती थी। मेरी बेताबी बढ़ गई। दिन रात बोलाई बुलाई सी घर में घूमने लगी। एक रोज़ बातों बातों में मेरी माँ ने बताया कि मेरे वालिद के दोस्त ने अपने बेटे की शादी पर हम घर वालों को बुलाया है, मगर मेरी माँ ने अपनी तबीयत की खराबी का बहाना बनाकर माजरत कर ली थी। मैं परेशान हो गई। माँ से वजह पूछी तो कहने लगी, तुम्हारे इम्तहानात चल रहे हैं, तुम घर पर अकेली होगी, तुम्हें छोड़कर कैसे चली जाऊँ। और फिर मेरे पास दुल्हे की माँ को देने के लिए कोई कीमती तोहफा भी नहीं। मेरे दिमाग में अचानक ख्याल आया था, मुझे मौका मिल रहा था, मैं अपने बहनोई से अकेले में मुलाकात कर सकती थी। मैं अपनी माँ को मनाने लगी। मैंने कहा, मेरी फ़िक्र मत करें, पूरा मोहल्ला हमें जानता है, सब अच्छे हैं। अगर रात को देर हो भी गई तो मैं घर में अंदर से कुंडी लगाकर बैठी रहूँगी। माँ कहने लगी, तोहफ़ा क्या दूँगी, मेरे पास तो इतने पैसे भी नहीं और अच्छा नहीं लगता मैं खाली हाथ शादी पर चली जाऊँ। मैंने अपने पास जमा की हुई रकम उठाकर अपनी माँ के हवाले कर दी। इस वक्त मुझे अपने बहनोई से अकेले में मुलाकात करने से बढ़कर कुछ भी अजीज़ नहीं था। मेरी माँ हैरान हो गई। कहने लगी, तुमने तो ये रकम अपनी ईद का जोड़ा लेने के लिए रखी थी। मैंने कहा, मुझे ईद का सूट नहीं लेना, फ़िलहाल आप इससे कोई अच्छा सा सूट लेकर शादी भुगता लें, बाद की बात में देखी जाएगी। यूँ मेरी माँ मुतज़म सी हो गई, मगर मान गई।
अगले ही रोज़ बाज़ार जाकर मैंने अपनी माँ के साथ दुल्हन का एक प्यारा सा कीमती सूट पसंद किया और पैक करवा कर ले आई। अपने बहनोई को मैं पहले ही बता चुकी थी। मेरे बहनोई ने मुझसे कहा, जिस रोज़ तुम्हारे माँ बाप शादी पर जाएं, उनके जाते ही मुझे बुला लेना, क्योंकि हमें 2-3 घंटे चाहिए होंगे। मैंने कहा ठीक है, मुझे कोई परेशानी नहीं थी। मेरे वालिद के दोस्त का आबाई घर शहर से ज़रा हटकर था। मेरे माँ बाप को जाने और आने में काफ़ी वक्त लगने वाला था। मेरे पास 5 से 6 घंटे थे जो मैं आराम से अपने बहनोई के साथ गुजार सकती थी। मेरे अंदर सरशारी सी भर चुकी थी। उठते बैठते मेरे दिमाग पर बस एक ही सोच सवार थी कि जल्द मैं अपना मकसद हासिल कर लूँगी। मैं आईने में अपना मासूम चेहरा देख देख कर खुश होती रहती। मतलूबा रोज़ सुबह ही मेरे माँ बाप शादी पर जाने की तैयारी करने लगे। मेरे वालिद बहुत परेशान हो रहे थे। बार बार कहने लगे, हमें वहाँ पर देर हो जाएगी, ऐसा ना हो पीछे नईमा अकेली बैठी रहे और कोई मसला हो जाए। मोहल्ले वाले भले जान पहचान के लोग हैं, मगर बेटी ज़ात के लिए हम किसी पर एतबार भी तो नहीं कर सकते। मुझे खौफ था कि मेरे वालिद शादी पर जाने से इनकार ना कर दें। थक कर मैंने अपने माँ बाप से कहा कि आप परेशान ना हो, अगर आप लोगों को देर होने लगी तो मैं अपनी बहन को फ़ोन करके घर बुलवा लूँगी और उसकी मौजूदगी में अकेली नहीं रहूँगी। मेरे वालिद मुतमिन हो गए। कहने लगे, ये ठीक है, या तुम बहन को बुलवा लेना या फिर उसके घर चली जाना, फिर हमें भी फ़िक्र नहीं रहेगी। मैं भी मुतमिन हो गई। मेरे माँ बाप इत्मीनान से तैयारी कर चले गए। पीछे मैं अकेली रह गई थी। बहन के घर जाने का इरादा नहीं था। कुछ देर के बाद मैंने बहनोई को फ़ोन कर दिया और ख़ुद अच्छे से तैयार हो गई। मैं नहाई धोई सी खूबसूरत लिबास पहने खड़ी थी जब मेरा बहनोई घर पहुंचा। मैंने जल्दी से दरवाज़ा खोला तो मेरे बहनोई के हाथ में मुख्तलिफ़ किस्म के खाने की अशियाँ थी। वो मुझे देखकर चौंक गया। मैं बहुत पुरजोश हो रही थी। मेरे बहनोई ने दरवाज़ा बंद करके मुझे जांचती नज़रों से देखा और कहने लगा, तुम तो बिल्कुल तैयार नज़र नहीं आ रही हो, लगता है तुम्हें रंग रूप हासिल करने की बहुत जल्दी है। मेरा बहनोई मुझे छेड़ते हुए बोला तो मैं शर्मा गई। बहनोई से कहा, मैं वक्त ज़ाया नहीं करना चाहती, बहुत मुश्किल से मुझे मौका मिला है। मेरे वालिदैन रात को देर से ही लौटेंगे, शायद मुझे रात वैसे आपके घर जाना पड़े। मेरी बात पर मेरा बहनोई खुश हो गया। कहने लगा, ये तो और भी अच्छा है, जितना ज़्यादा वक्त मिलेगा उतना ज़्यादा फ़ायदा होगा। वो पुरअसरार लहजे में बोल रहा था। मैं खुश होगी अंदर जाकर अपने बहनोई को बैठाया और कोल्ड ड्रिंक सर्व की। मेरा बहनोई मुझसे हल्की फुल्की बातें करने लगा। मैं दुपट्टे अच्छे से ओढ़ कर बैठी बेचैनी से पहलू बदल रही थी। जब मेरा बहनोई मेरी बेचैनी महसूस करता, अचानक उठकर मेरे पास आ बैठा और कहने लगा, अपना दुपट्टा एक तरफ रख दो। मैं घबरा गई, मगर बहनोई की बात पर अमल तो करना ही था, क्योंकि अपनी खुशी हासिल करने के लिए मैं पहले ही सोच चुकी थी मैंने किसी भी हद तक जाऊंगी। मैंने अपना दुपट्टा उठाकर एक तरफ रख दिया। मेरा बहनोई मेरा जायज़ा लेने लगा। बोला, तुम पर ज़्यादा मेहनत नहीं करने पड़ेगी, तुम पहले ही बहुत खूबसूरत हो, ना जाने तुम्हें क्या शौक़ चढ़ा है। मैंने कहा, मुझे अपनी बहन जैसा बनना है। वो हंस पड़ा। कहने लगा, तुम्हें अंदाज़ा नहीं वो खूबसूरती हासिल करने के लिए तुम्हें कैसे कैसे मराहल से गुजरना पड़ेगा। मैंने कहा, सब झेलने के लिए तैयार हूँ। मेरे अल्फाज पर अचानक मेरे बहनोई की आंख का रंग बदला। उसने एकदम मुझे दबोच लिया और कहने लगा, अब तुम्हारे पास इनकार की कोई गुंजाइश नहीं रही, शोर मचाकर वक्त ज़ाया मत करना। मैंने हैरत से अपने बहनोई को देखा और नज़र इधर उधर दौड़ाई। मैंने कहा, आपने जिस रोगन की बात की थी वो कहाँ है? मेरा बहनोई कह के लगाने लगा। बोला, तुम अब भी समझ नहीं पाओगी क्या होने वाला है, अब खुद को मेरे हवाले कर दो। मैं जैसा कहता जाऊँ तुम वैसे ही करती जाना, तुम्हें खुद ही समझ आ जाएगी कि मैंने कैसे तुम्हारी बहन को खूबसूरत बनाया है। मैं ना समझी उसे अपने बहनोई को देख रही थी, मगर अचानक मेरे बहनोई ने मेरे साथ जो हरकत की वो मेरी रूह फना कर गई। मैं तो कुछ और ही सोचे बैठी थी, मगर मेरे बहनोई की हरकत ने मुझे खौफ से साकन कर दिया था।
میرے پاس فرار کا کوئی راستہ بھی نہیں تھا۔ ماں باپ کا پہلے ہی زبردستی شادی پر میں بیچ چکی تھی، گھر پر اکیلی تھی اور بہنوئی کو بلا کر میں تنہائی پاتے ہی میرے بہنوئی بالکل بدل گیا تھا۔ میں مزاحمت کرنے لگی، گھبرا کر روتے ہوئے اپنے بہنوئی کو دیکھا تو وہ بولا، میں نے تمہیں پہلے ہی کہا تھا کہ تمہارے پاس بعد میں پیچھے ہٹنے کا کوئی موقع نہیں ہوگا۔ میرا بہنوئی مجھے بخشنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اس روز میں جس قیامت سے گزری اس نے مجھے نیل نیل کر دیا تھا۔ میں غمزدہ سی روتے ہوئے سوچ رہی تھی کہ مجھ سے غلطی کہاں ہوئی تھی۔ شاید سارا قصور میرا تھا۔ اپنی شادی شدہ بہن کو دیکھ دیکھ کر میں عجیب سے شوق میں مبتلا ہو گئی تھی۔ شادی کے 1 ماہ بعد جب شادی شدہ بہن میرے پاس آئی تھی تو میں حیرت سے اپنی بہن کو دیکھتی رہی تھی۔ اس کا شفاف چمکتا ہوا چہرہ لباس میں بہت خوبصورت لگ رہا تھا۔ اس کی شادی کو بمشکل 1 مہینہ ہی ہوا تھا۔ اس کی خوبصورتی تیزی سے دن بدن بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ میں یہ بات اپنے خاندان کی لڑکیوں سے بھی کئی بار سن چکی تھی۔ میں سمجھ نہیں پا رہی تھی آخر میری بہن کو کیا ایسی چیز اتنا خوبصورت بنا رہی تھی۔ اس کی مراحت ہی بدل چکی تھی۔ اس کی ہنسی میں کھنک سی محسوس کر کے میں یکٹک اسے دیکھتی رہی۔ ہم دونوں یہ ساتھ پلی تھی۔ میری بہن مجھ سے 6 برس بڑی تھی، مگر ہم دونوں میں اتنی دوستی تھی کہ ہم جرماں لگتی تھی۔ ایک روز میں نے اپنی بہن سے پوچھ ہی لیا، آخر تم دنوں میں اتنی خوبصورت کیسے ہو گئی؟ حالانکہ تمہارا رنگ تو مجھ سے بھی زیادہ دبا ہوا تھا اور اچھی خاصی کمزور ہوتی تھی۔ وہ کھلکھلا کر ہنسی اور شرارت سی آنکھ مارتے ہوئے بولی، یہ سب میرے شوہر کا کمال ہے۔ وہ میرے شوہر کے پاس ایسا جادو ہے جو مجھے خوبصورت بنا رہا ہے۔ میری بہن کی وہ ادھوری بات اور شرارتی جملہ میرے دماغ میں کھب گیا تھا۔ میں تب اس کا مطلب سمجھ نہیں پائی تھی اور ہر وقت اپنے بہنوئی کو دیکھتی رہتی تھی۔ مجھے اپنی بہن پر اشک آنے لگا جس کا شوہر اسے خوبصورت بنانے کی طاقت رکھتا تھا۔ میں جو پہلے اپنی بہن سے زیادہ خوبصورت لگا کرتی تھی اب اس کے سامنے معمولی شکل اور صورت کی لگنے لگی۔ مجھ سے یہ برداشت نہیں ہوا۔ میں یہ راز نہیں جان پائی کہ صرف شوہر کی محبت اور توجہ کی وجہ سے عورت خوبصورت ہونے لگتی ہے۔ میری بہن بھی اپنے شوہر کی چاہت بری سنگت میں دن بدن نکھرتی جا رہی تھی، مگر میں اس کی بات کا الٹا مطلب لے گئی۔ ہر وقت اپنے بہنوئی کو دیکھتی خواہش کرنے لگی کہ کاش وہ مجھے بھی میری بہن کی طرح خوبصورت بنا دے۔ بظاہر جوان لڑکی تھی مگر دماغی طور پر بہت بچگانہ تھی۔ الجھی ہوئی باتوں کو ٹھیک سے سمجھ نہیں پاتی تھی۔ تب ایک روز موقع دیکھ کر میں نے بہنوئی سے اپنی خواہش کا اظہار کیا تھا۔ میرا بہنوئی اشاروں میں مجھے بہت روکنے کی کوشش کرتا رہا، مگر اس نے مجھے واضح الفاظ میں کچھ نہیں کہا تھا۔ شاید اس کے دل میں بھی کھوٹ تھا اور وہ مجھ جیسی کم عمر اور نادان خوبصورت لڑکی کو دیکھ کر بے ایمان ہو چکا تھا، اس لیے بار بار مجھ سے کہنے لگا کہ وہ مجھے خوبصورت بنا سکتا ہے، مگر اس کے لیے ضروری ہے کہ میں اسے جانے والی اپنی ملاقات کو راز میں رکھوں۔ میں نے اس سے وعدہ لیا۔ بہنوئی نے کہا، میرے پاس ایک خاص قسم کا روغن ہے جس سے مساج کر کے لڑکی خوبصورت ہو جاتی ہے، اس لیے تمہیں مجھ سے 3-4 بار ملاقات کرنا ہوگی۔ جتنا زیادہ حسن تم چاہتی ہو اتنا زیادہ مجھ سے ملنا پڑے گا۔ وہ کیا ارادے باندھ رہا تھا میں سمجھ ہی نہیں پائی تھی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میرا بہنوئی مجھ جیسی بیوقوف لڑکی کی عزت پر نظریں گاڑے بیٹھا تھا، جبکہ میں اپنی بہن کا وہ ڈھکا چھپا جملہ سوچ کر اپنے بہنوئی پر اعتبار کرتی رہی۔ اس کے ارادوں سے بے خبر میں تو اپنے منگیتر کو تحفہ دینے کا سوچ رہی تھی۔ مجھے لگا بہنوئی سے خاص روغن کا مساج کروا کر جب میں خوبصورت ہو جاؤں گی تو میرا سنجیدہ مزاج منگیتر مجھے بھی توجہ دینے لگے گا، میرے عشق میں مبتلا ہو جائے گا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میرا بہنوئی تو مجھے کسی قابل ہی نہیں چھوڑے گا۔ خود اپنے ہاتھوں سے میں اپنا گڑھا کھود رہی تھی۔ اپنی ماں کو منا کر شادی پر بھیج دیا اور اپنے بہنوئی کو بلا لیا۔ غلطی سے بھی بتا بیٹی کہ میرے ماں باپ کو آنے میں بہت دیر لگ جائے گی۔ اس روز میری التجاؤں اور مزاحمتوں کی پرواہ کیے بغیر میرے بہنوئی نے مجھے کسی بے جان گڑیا کی طرح استعمال کیا۔ میری آواز دبا کر وہ مجھے
دھمکانے لگا اور میرے ساتھ غلط کام کرنے لگا۔ خوف کے مارے میرا دل بند ہو رہا تھا۔ اپنی کام عقلی کو کوسنے لگی۔ رو رو کر میں اپنے بہنوئی کو دھمکاتی رہی، اپنی بہن کے واسطے دیتی رہی، مگر اسے کسی کی پرواہ نہیں تھی۔ کہنے لگا، تم نے مجھے خود بلایا ہے، اگر تم نے کسی اور کو ہماری ملاقات کا بتایا تو سب سے پہلے سوال تم سے ہوگا۔ خاندان والے تمہیں بدکار لڑکی سمجھیں گے جس نے خود اپنے بہنوئی کو ورگلایا۔ میری بہنوئی کے پاس وہ تمام میسج موجود تھے جن میں سے بار بار اکیلے میں ملاقات کرنے کی درخواست کرتی تھی۔ میں نے خود کو خود پھنسا لیا۔ میرا بہنوئی اس روز جب تک میرے گھر میں موجود رہا مجھے کسی کھلونے کی طرح استعمال کرتا رہا اور پھر مجھے اکیلا چھوڑ کر گھر سے چلا گیا۔ میرے ماں باپ واپس آئے تو میں کمرے میں نیم بے ہوش بخار میں جل رہی تھی۔ میری ماں گھبرا گئی، کہنے لگی، صبح تک تو تم ٹھیک تھی، اب اچانک کیا ہوا؟ وہ ڈر گئی، وہم کا شکار ہونے لگی۔ میں نے روتے ہوئے جھوٹ بول دیا کہ اکیلے میں ڈر گئی ہوں، گھر پر کوئی نہیں تھا۔ خوف سے میری یہ حالت ہو گئی۔ میرے والد پچھتانے لگے، یہ تو کم عمر بچی تھی، اس کے کہنے پر ہم بھی اسے اکیلا چھوڑ کر چل دیے، ہماری غلطی تھی۔ میرے ماں باپ کو سمجھ نہیں آئی کیونکہ میں نے خود کو سنبھال لیا تھا۔ اپنی بہنوں کی دھمکی کو یاد کر کے میں اس ملاقات کو کسی کو نہیں بتایا تھا۔ مجھے خوف تھا کہ سب مجھے بدکردار سمجھیں گے اور میرا منگیتر مجھ سے نفرت کرنے لگے گا۔ اپنی ناسمجھی اور بیوقوفی میں نے خود ایک درندے کو دعوت دی تھی اور اس کے بعد بیرون ملک جانے سے پہلے میرا بہنوئی 2-3 مرتبہ موقع دیکھ کر میری عزت کھیلتا رہا اور میں بے بسی سے زبان بند کیے رہی۔ میری بہن اپنی زندگی جی رہی تھی، اس کی خوشیوں میں کوئی کمی نہیں آئی تھی، مگر میں دن بدن بیمار پڑنے لگی۔ رہا سہا رنگ روپ بھی جل گیا۔ میرا بہنوئی بیرون ملک چلا گیا۔ کچھ عرصے بعد اس نے میری بہن کو بھی وہیں باہر بلا لیا۔ اس کے بعد دوبارہ میری اپنے بہنوئی سے کبھی سامنا نہیں ہوا تھا، مگر میں اپنے منگیتر کے قابل نہیں رہی تھی۔ میری شادی کا وقت قریب آیا تو منگیتر نے ایک روز مجھ سے مل کر محبت کا اظہار کیا۔ کہنے لگا، تم بہت معصوم ہو، تم سے ہنس کر ملنے سے بھی ڈر تھا کہ کہیں تمہارا دھیان ان چکروں میں نہ پڑ جائے۔ تم جیسی معصوم اور دنیا سے لاپرواہ لڑکی میرا عشق تھی اور میں تمہیں اسی معصومیت کے ساتھ اپنانا چاہتا تھا، اس لیے کبھی اپنی محبت کا اظہار کر کے تمہیں ڈالا نہیں کیا۔ اپنے منگیتر کی باتیں سن کر میں صدمے سے کنگ رہ گئی تھی۔ میرا منگیتر میری معصومیت اور پاکیزگی کا دیوانہ تھا، جبکہ میں داغدار ہو چکی تھی۔ عین شادی کے دنوں میں نے روتے ہوئے شادی سے انکار کر دیا کیونکہ میں اب اپنے منگیتر کے سامنے خود کو بدکار ثابت نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اپنی عزت ناموس لٹوانے کے بعد میرے دل میں ایک ہی خواہش باقی رہ گئی تھی کہ میرے منگیتر ساری عمر مجھے پاکیزہ اور معصوم سمجھتا رہا۔ صرف اسی خواہش کی وجہ سے میں نے کسی کو سمجھنے کا اثر نہیں لیا اور شادی سے انکار کر دیا۔ والدین کے لاکھ سمجھانے کے باوجود میں نے حامی نہیں بھری۔ منگیتر نے ملنے کی کوشش کی تو اسے بھی انکار کر دیا۔ اب میں صرف اپنی تعلیم حاصل کر رہی ہوں اور سوچ لیا ہے کہ تعلیم کے بعد نوکری کر کے ماں باپ کا سہارا بنوں گی۔ مجھے داغدار کرنے والا مجرم اپنی زندگی سکون سے جی رہا تھا اور میری بے بسی پہ میں آج تک اپنی بہن کو اس کی اصلیت بھی نہیں بتا پائی تھی۔ نہ کبھی کسی کو یہ راز پتہ چلا کہ میں پہلے جیسی پاکیزہ نہیں رہی تھی۔ میری سب بہنوں سے درخواست ہے کہ برائے مہربانی اپنے بہنوئیوں سے ایک حد میں رہ کر بات کیا کریں، کیونکہ کوئی بھی اچھا انسان کب شیطان کے بہکاوے میں آ جائے کچھ پتہ نہیں چلتا۔ اس سے نہ صرف عزت نیلام ہوتی ہے بلکہ رشتوں میں بھی دراڑ پڑ جاتی ہے اور پھر مجھ جیسی لڑکیاں اکیلی رہ جاتی ہیں۔ ناظرین، ہماری آج کی کہانی آپ کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔